बुलेटिन का बाकायदा आगाज करेंगे और आगाज में सबसे पहले आपको बताएं, निगरान वजीर आजम कौन होगा, मुशावरत का सिलसिला तवील हो गया। वजीर आजम शहबाज शरीफ ने कहा, निगरान वजीर आजम का नाम आज या कल तक फाइनल हो जाएगा। वजीर आजम ने इत्तेहादी जमातों के एजाज में इशाया दिया है, जिसमें निगरान वजीर आजम के लिए मुशावरत हुई। उधर सदर ने शहबाज शरीफ को निगरान वजीर आजम के नाम के लिए खत भी लिखा है, जबकि वजीर आजम और अपोजिशन लीडर की दोबारा मुशावरत भी होगी। निगरान वजीर आजम कौन होगा, मुशावरत का सिलसिला तवील हो गया। वजीर आजम शहबाज शरीफ ने कहा, निगरान वजीर आजम का नाम आज या कल तक फाइनल हो जाएगा। वजीर आजम ने इत्तेहादी जमातों के एजाज में इशाया दिया है, जिसमें निगरान वजीर आजम के लिए मुशावरत हुई। उधर सदर ने शहबाज शरीफ को निगरान वजीर आजम के नाम के लिए खत भी लिखा, जबकि वजीर आजम और अपोजिशन लीडर की दोबारा मुशावरत भी होगी। निगरान वजीर आजम का नाम आज या कल तक फाइनल हो जाएगा। वजीर आजम ने इत्तेहादी जमातों के एजाज में इशाया दिया, जिसमें निगरान वजीर आजम के लिए मुशावरत हुई। उधर सदर ने शहबाज शरीफ को निगरान वजीर आजम के नाम के लिए खत भी लिखा है। इसी पर बात करेंगे, अवैस कियानी हमारे साथ मौजूद हैं। अवैस, बताएगा इस इशाये के हवाले से। जी बिल्कुल, इस वक्त वज़ीर आज़म हाउस में जो हुकूमती जो इत्तेहादी जमातों के जो सरबराहान थे और जो रहमान चेयरमैन पाकिस्तान पीपल्स पार्टी समेत दीगर जो निगरान है, ये हाउस में जारी है। ठीक है, बहुत शुक्रिया अवैस। असेंबली तहलील के अगले ही दिन सुप्रीम कोर्ट ने कानून उलट दिया। सुप्रीम कोर्ट रिव्यू ऑफ जजमेंट्स एंड ऑर्डर एक्ट 2023 का कलअदम करार दे दिया। तफसीली फैसले में कहा गया है कि सुप्रीम कोर्ट रिव्यू ऑफ जजमेंट्स एंड ऑर्डर एक्ट आइन के खिलाफ है। रिव्यू ऑफ जजमेंट्स एक्ट की कोई आइनी हैसियत नहीं। पार्लियामेंट ऐसी कानून साजी का इख्तियार ही नहीं रखती। सुप्रीम कोर्ट रिव्यू ऑफ जजमेंट्स एंड ऑर्डर एक्ट आइन से मुतसादिम है, कलअदम करार दिया जाता है। सुप्रीम कोर्ट रिव्यू एक्ट पार्लियामेंट की कानून साजी के इख्तियार से तजावुज़ है। रिव्यू ऑफ जजमेंट एक्ट को इस तरह बनाया गया जैसे आइन में तरमीम मकसूद हो। इस कानून के तहत अपील का हक दे दिया गया तो मुकदमा बाजी का नया सैलाब उमड़ आएगा। तमाम मुतासरा साइलीन सुप्रीम कोर्ट से रजू करना शुरू कर देंगे। 87 सिफात पर मुश्तमिल तफसीली फैसले में जस्टिस मुनीब अख्तर का इजाफी नोट भी शामिल है। जस्टिस मुनीब अख्तर का इजाफी नोट 33 सिफात पर मुश्तमिल है। सुप्रीम कोर्ट के फैसले पर नवाज शरीफ का तबसरे से गुरेज। सहाफ़ी ने सवाल किया कि सुप्रीम कोर्ट के फैसले पर क्या कहेंगे। मियां नवाज शरीफ का जवाब था, बहुत जल्द आपसे बात करेंगे। पहले तो लगता था सियासी जमातें खौफजदा हैं, आज के फैसले लगता है अदलिया में कुछ जजेस हैं वो भी खौफजदा हैं। इसके ऊपर आप क्या कहेंगे आज के फैसले के ऊपर सर? बैठ के बात करेंगे इंशाल्लाह आपसे। सर, आपकी वापसी के ऊपर लगता है बहुत सारी अदलिया को भी खौफ है, सियासी जमातों को तो है ही। आपसे जरूर बात करेंगे इंशाल्लाह बैठ के। साबिक चेयरमैन पीटीआई मुर्शिद के मुकम्मल कंट्रोल में कौन कैसे अदलिया, फौज और हुकूमत पर दबाव डालेगा। बुशरा बीबी की मुबैना डायरी सामने आ गई। चश्म कुशा इंकशाफात। बुशरा बीबी अपने वजीर आजम शौहर को कैसे और किस हद तक कंट्रोल करती रहीं। पीटीआई की सियासी हिकमत अमली किस वक्त क्या और कैसी होगी, सब कुछ डायरी में दर्ज। बुशरा बीबी गवर्नर राज लगने पर पहिया जाम हड़ताल की भी हिदायत देती रहीं। इतना प्रेशर देना है कि अदालत कोई नेगेटिव फैसला ना दे सके। बुशरा बीबी की डायरी बनीगाला सेक्रेटेरिएट का ब्लैक बॉक्स है। बुशरा बीबी ने बानी पीटीआई को जहनी, जिस्मानी और रूहानी तौर पर यरगमाल बनाया हुआ था। इस्तेहकाम पाकिस्तान पार्टी की तर्जुमान फिरदौस आशिकबान कहती हैं, किससे मुलाकात में कौन सा हाथ मिलाना है, तस्बीह किस हाथ में पकड़नी है, किस वक्त कौन से और किस रंग के कपड़े पहनने हैं, सब बुशरा बीबी ही बताती थीं। 24 न्यूज़ से गुफ्तगू में उनका मजीद क्या कहना था, आपको दिखाते हैं। और जो ये डायरी है, ये सिर्फ बुशरा बीबी की डायरी नहीं, ये बनीगाला सेक्रेटेरिएट का ब्लैक बॉक्स है। खान साहब की ज़हनी, जिस्मानी और जो स्पिरिचुअल एक सोचने समझने की ताकत थी, सबको उन्होंने यरगमाल बनाए रखा। यहाँ तक कि जो मेहमान उनसे मिलने आते थे, उनको उन्होंने किस हाथ से
ہاتھ ملانا ہے اور کون سے ہاتھ کو پیچھے رکھنا ہے اور کس میں تسبیح رکھنی ہے اور کس ہاتھ کے کون سے پہننے ہیں. اور مجھے یاد ہے کہ یہ خاتون سوئی نہیں تھی تو خان صاحب جو ہیں وہ آفس پہنچ گئے اور جب ان کی آنکھ کھلی تو انہوں نے دیکھا جو کپڑے انہوں نے کہا تھا کہ آج یہ کلر پہننا ہے, دوسرے رنگ آپ پہ نحوست ہوں گے تو آج آپ کی فیور میں یہ کلر ہے, تو وہ خان صاحب دوسرے کپڑے پہن کے چلے گئے. جب ان کی آنکھ کھلی تو انہوں نے دیکھا کہ وہ کپڑے جو لٹکے ہوئے ہیں, انہوں نے تھرتھلی مچائی اور انہوں نے خان صاحب کو کال کیا. جہاز ٹیک آف کر گیا ہوا تھا ہیلی, وہ آفس پہنچ چکے تھے, وہاں ایمرجنسی ڈکلیئر کی اور انہیں کہا کہ ابھی واپس آئیں. انہیں واپس بلایا اور وہ جس رنگ کے کپڑے وہ چاہ رہی تھی وہ انہوں نے انہیں زیب تن کرائے اور پھر انہیں آفس جانے دیا. یہاں تک ان کا انفلوئنس تھا. وزیر اعلیٰ پنجاب محسن نقوی کا راولپنڈی کا دورہ, ڈکیتی مزاحمت پر جاں بحق شہری کے ورثاء سے تعزیت کی. کہا ڈکیتی کے دوران شہادت بہت افسوسناک واقعہ ہے. نوجوان نے بہادری سے ڈاکوؤں کا مقابلہ کیا. خراج تحسین پیش کرتے ہیں. تینوں ملزمان پولیس مقابلے میں مارے گئے. جرائم پیشہ افراد کے گینگز کے خلاف آپریشن جاری ہے. جیسے وہ جا رہے تھے نا, انہوں نے پیچھے سے پکڑا انہیں, پھر انہوں نے پسٹول مار کے انہیں شہید کیا ہے. وزیر اعلیٰ پنجاب محسن نقوی ڈکیتی مزاحمت پر قتل ہونے والے شہری کے گھر راولپنڈی پہنچ گئے. وزیر اعلیٰ نے ایئرپورٹ ہاؤسنگ سوسائٹی میں متاثرہ فیملی سے اظہار تعزیت کیا اور فاتحہ خوانی کی. وزیر اعلیٰ نے کہا ڈکیتی کے دوران شہری کی شہادت بہت افسوسناک واقعہ ہے. نوجوان نے بہادری سے ڈاکوؤں کا مقابلہ کیا. جرائم پیشہ افراد کے گینگز کے خلاف آپریشن جاری ہے. شہریوں کے جان و مال کے تحفظ کی حکومتی ذمہ داری کو ہر صورت پورا کریں گے. امن و امان برقرار رکھنے کے لیے پولیس سمیت تمام ادارے متحرک ہیں. سوسائٹی میں بڑا دردناک سا واقعہ تھا اور وہ جوان جو ہے وہ بڑا بہادری سے مقابلہ کرتے ہوئے شہید ہوا ہے. اور انکل کے پاس آنے کا مقصد بھی یہی ہے کہ ان کو اس جوان کو ٹریبیوٹ پیش کرنا جو آ کے لڑا ہے اور اس طرح مقابلہ کیا. آپ کے علم میں یہ بھی آ گیا ہوگا کہ تینوں جو بندے ڈاکو تھے وہ پکڑتے ہوئے آئی تھنک اس ٹائم پہ پولیس کے ساتھ مقابلے میں وہ مارے گئے. وزیر اعلیٰ محسن نقوی کی آمد اور متاثرہ خاندان کے دکھ میں شریک ہونے پر مقتول احمد حسن کے بھائی نے شکریہ ادا کیا. ان کا کہنا تھا کہ وہ وزیر اعلیٰ کی کاوشوں پر بے حد شکر گزار ہیں. پولیس نے بھی ان سے بے حد تعاون کیا ہے. الحمدللہ پولیس کی کارکردگی سے ہم لوگ بالکل مطمئن ہیں. الحمدللہ انہوں نے ہمارے ساتھ بالکل کوآپریٹ کیا ہے اور جو ہے تو محسن نقوی صاحب کا ہم شکریہ ادا کرتے ہیں کہ وہ ہمارے پاس آئے, ہمارے دکھ میں شریک ہوئے. 3 روز قبل ہسپتال میں ڈکیتی کے دوران فائرنگ سے احمد حسن جاں بحق ہوا تھا. پولیس نے ملزمان کو 48 گھنٹوں میں ٹریس کیا. گزشتہ روز پولیس مقابلے کے دوران تینوں ڈاکو مارے گئے تھے. سندھ اسمبلی تحلیل کر دی گئی. گورنر سندھ نے اسمبلی کے ایڈوائس پر دستخط کر دیے. وزیر اعلیٰ سندھ نے اسمبلی تحلیل کے لیے ایڈوائس ارسال کی تھی. سندھ اسمبلی تحلیل کر دی گئی. گورنر سندھ نے اسمبلی تحلیل کرنے کے ایڈوائس پر دستخط کر دیے. وزیر اعلیٰ سندھ نے اسمبلی تحلیل کے لیے ایڈوائس ارسال کی تھی. اسی پر بات کریں گے. عاجز جمالی ہمارے ساتھ موجود ہیں. عاجز بتائے گا, سندھ اسمبلی تحلیل کر دی گئی؟ جی ہاں, سندھ اسمبلی تحلیل ہو چکی ہے. گورنر سندھ نے وزیر اعلیٰ سندھ کی جانب سے ارسال کردہ ایڈوائس پر دستخط کر دی ہے, جس کے بعد باقاعدہ سندھ اسمبلی تحلیل ہو چکی ہے. سندھ اسمبلی 5 سال مکمل کرنے میں ابھی ایک دن تھا, آخری دن, ایک دن قبل اپنے وقت سے تحلیل ہو گئی ہے. اور گورنر سندھ نے اس سے قبل وزیر اعلیٰ سندھ یہاں سندھ اسمبلی سے خود ہی گئے تھے گورنر ہاؤس, گورنر سندھ سے ملاقات کی تھی, خود ہی ان کو ایڈوائس پیش کی جس پہ گورنر سندھ نے دستخط کر دیے اور اب سندھ اسمبلی تحلیل ہو چکی ہے. ٹھیک ہے, بہت شکریہ عاجز جمالی, آپ ہمیں تفصیلاً آگاہ کر رہے تھے. سندھ اسمبلی کا الوداعی اجلاس ہوا. وزیر اعلیٰ مراد علی شاہ نے اظہار خیال کرتے ہوئے ایوان کی مدت مکمل ہونے پر ارکان کو مبارکباد دی. انہوں نے کہا 3 ماہ کے لیے حکومت دے کر جا رہے ہیں, پھر ہم ہی واپس آئیں گے. ہمارے اقتدار کے 5 سال آسان نہیں تھے. اسپیکر سندھ اسمبلی کو قید و بند کی صعوبتوں کا سامنا کرنا پڑا. اتنے آسان 5 سال نہیں تھے. اس اسمبلی کو, اس حکومت کو چلنے سے روکا گیا. آپ ابھی بھی اپنا فرض نبھانے, اپنی کانسٹیٹیوشنل رسپانسبلٹی نبھانے جیل سے آتے ہیں, اسمبلی کو چیئر کرتے ہیں. آپ نے دل نہیں آ رہا کئی اور لوگوں کی طرح. آپ ادھر روزانہ آتے ہیں جب بھی اسمبلی کا سیشن ہوتا ہے اور اب پریزائڈ کرتے ہیں, یہاں سے واپس قید خانے میں جاتے ہیں. کہ ہم شکست دے سکے ان لوگوں کو
जिन्होंने ये साजिशें की थी। एक तरफ ये जो मैन मेड साजिशें थी पीपल्स पार्टी के खिलाफ ये हुई, दूसरी तरफ से रब की तरफ से भी बड़े इम्तिहानात हमारे ऊपर आए। बानी पीटीआई के मोबाइल फ़ोन फॉरेंसिक के लिए भिजवा दिए गए हैं। लाहौर पुलिस के मुताबिक बानी पीटीआई की गिरफ्तारी के वक्त 2 मोबाइल फ़ोन तहवील में लिए गए थे। बानी पीटीआई का एक सैटेलाइट फ़ोन भी तहवील में लिया गया था। पुलिस हुकाम के मुताबिक अंदराज मुकदमात के लिए मोबाइल फ़ोन का डाटा मददगार साबित होगा। दुश्मन के बुरे वक्त पर हम खुशी नहीं मनाएंगे। हुसैन नवाज की लंदन में मीडिया से गुफ्तगू, कहा उन्होंने भी अटक जेल काटी है, कीड़े मकोड़े और लू भुगती है। प्राइम मिनिस्टर मियां शहबाज शरीफ साहब जो है वो वहाँ पे कोई 3-4 माह जो है रहे। इसके अलावा मैं वहाँ पे था, गर्मी थी तो लू चलती थी और वो सुलाखों के दरमियान से आती थी। सख्त सर्दी में सर्द हवाएं जो है दरिया अटक की तरफ से आती थी। कभी खुश नहीं होना चाहिए जो है किसी की मुश्किल के ऊपर।